लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं कलीमुल्लाह, अल्लाह से कलाम करने वाले अल्लाह के जलीलुल कद्र पैगंबर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का वाक़या। जी हाँ नाज़रीन कराम, अल्लाह के नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का अल्लाह तबारक व ताला से सवाल। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास दो शख्स आए, उन्होंने ऐसे अजीब सवाल करे कि वो सवाल जब बारगाह खुदाबंदी में पहुँचे तो उनका जवाब कुछ इस तरह का मिला जिसे सुनकर आप सब हैरान रह जाएंगे। जी हाँ नाज़रीन कराम, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के सवाल का अजीब वाक़या जिसे सुनकर आपका ईमान ताज़ा होगा और आपके इल्म में भी बरकत होगी। तो मेरी आपसे मोतबाना गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे अभी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। नाज़रीन मोहतरम, अल्लाह के जलीलुल कद्र पैगंबरों में से एक, अल्लाह से कलाम करने वाले कलीमुल्लाह हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल की रहनुमाई के लिए और हिदायत के लिए तशरीफ़ लाए। जैसा कि अल्लाह तबारक व ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को ये शर्फ बख्शा था कि अल्लाह तबारक व ताला हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कलाम करते हैं, और इसीलिए आपको कलीमुल्लाह भी कहा जाता है, यानी अल्लाह से कलाम करने वाला। नाज़रीन मोहतरम, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जबल तूर, कोहे तूर पर अल्लाह तबारक व ताला से हम कलाम होते हैं और अल्लाह तबारक व ताला से कलाम भी करते थे। नाज़रीन मोहतरम, उस वक्त में भी कई ऐसे लोग थे जो अल्लाह के नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के मुखालिफ थे, और कई ऐसे भी थे जो आपके मुखलिस थे, आपको मानते थे और एक खुदा पर यकीन रखते थे। नाज़रीन मोहतरम, उस वक्त में जब भी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को कोई भी कोहे तूर पर जाता हुआ देखता या फिर किसी को अगर मालूम होता कि अल्लाह के नबी अल्लाह से कलाम करने जा रहे हैं तो लोग अपने सवालात अल्लाह के नबी की बारगाह में अर्ज करते और उनसे कहते कि अल्लाह तबारक व ताला से आप ये भी बात कीजिएगा, ये भी कलाम कीजिएगा, हमारी अर्ज भी उनके आगे रख दीजिएगा, हमारी इल्तिजा भी उनके आगे रख दीजिएगा। तो इसी तरह एक मर्तबा का जिक्र है कि अल्लाह के नबी हज़रत मूसा कलीमुल्लाह अलैहिस्सलाम कोहे तूर की तरफ जा रहे थे। इतने में ही आप अलैहिस्सलाम को देखकर एक शख्स आपकी बारगाह अक़दस में हाजिर हुआ और आपके पास आकर अर्ज करने लगा, ऐ अल्लाह तबारक व ताला से कलाम करने वाले प्यारे नबी मूसा अलैहिस्सलाम, आप किधर तशरीफ़ ले जा रहे हैं, आप कहाँ जा रहे हैं? तो अल्लाह के नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐ बंदाए खुदा, मैं कोहे तूर की तरफ जा रहा हूँ अल्लाह तबारक व ताला से कलाम करने के लिए। तो उस शख्स ने जैसे ही हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से ये सुना तो वो शख्स दस्ते अदब को जोड़कर अर्ज करने लगा, ऐ अल्लाह के नबी, मेरे पास बहुत सारा माल है, भेड़ें, बकरियां, सोना, ज़मीन। ऐ अल्लाह के नबी, मेरे पास इतना माल है कि मैं संभाल नहीं सकता। आप अलैहिस्सलाम अल्लाह की बारगाह में जा ही रहे हैं, अल्लाह से कलाम होने जा ही रहे हैं, तो आप मेरी ये इल्तिजा अल्लाह तबारक व ताला की बारगाह में अर्ज कर दें कि आप अल्लाह से कहें कि मेरा थोड़ा माल अल्लाह तबारक व ताला कम कर दे ताकि मैं अपने माल को संभाल सकूं। जैसे ही अल्लाह के नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने यह बात सुनी तो आप मुस्कुराकर फरमाने लगे, ऐ बंदाए खुदा, मैं तुम्हारा ये अर्ज, तुम्हारी ये इल्तिजा अल्लाह तबारक व ताला की बारगाह में पेश कर दूंगा। इस शख्स की बात सुनकर अल्लाह के नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम आगे बढ़ने लगे। अभी थोड़ा ही आगे गए थे कि एक शख्स और हाजिर हुआ जिसके चेहरे पर मट्टी लगी हुई थी, लिबास फटा हुआ था और वो शख्स बेयारो मददगार बैठा हुआ था। उसने भी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से अर्ज किया, ऐ अल्लाह के नबी, कहाँ जा रहे हैं? तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उसे भी वही जवाब दिया, अल्लाह तबारक व ताला से कलाम करने। तो उस शख्स ने कहा, ऐ अल्लाह के नबी, आप अल्लाह के पास जा रहे हो तो आप अल्लाह से कहिएगा कि थोड़ा मुझ पर भी तवज्जो दे, वो थोड़ा मुझे भी तो माले दुनिया अता करे, मैं फाके काट काट कर थक गया हूँ। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐ शख्स, मैं तुम्हारा अर्ज दरबार खुदा में ज़रूर पेश करूँगा। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम उसके बाद आगे चले और कोहे तूर पर जाकर जब अल्लाह तबारक व ताला से हम कलाम हुए तो नाज़रीन मोहतरम, अल्लाह तबारक व ताला तो दिलों की बात जानता है,
تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، اے موسیٰ، جس بندے کے پاس مال دنیا بہت ہے اس سے کہنا کہ وہ میرا شکر بہت ادا کرتا ہے، اور پھر کیسے ہو سکتا ہے کہ جو انسان میرا شکر ادا کرے اور میں اس کی نعمتیں نہ بڑھاؤں۔ اے موسیٰ، اس سے کہو کہ وہ میرا شکر بند کر دے، میں اس کی نعمتیں کم کر دوں گا۔ اور اے موسیٰ، جس کے پاس مال دنیا کم ہے وہ میرا شکر ادا نہیں کرتا، اس سے جا کر کہو کہ مال دنیا نہ ہوا تو کیا ہوا، اللہ تعالیٰ نے اسے آنکھیں تو دی ہیں، اللہ نے اسے کان تو دیے ہیں، اپنی نگاہوں سے نہیں بلکہ کسی اور کی نگاہوں سے وہ خود کو دیکھے اور شکر کرنا شروع کر دے، میں اس کی نعمتیں بڑھا دوں گا۔ بس اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام واپس زمین کی طرف آئے۔ پہلے وہ شخص ملا جس کے پاس دنیاوی دولت بہت زیادہ تھی، جس نے دولت کم کرنے کا کہا تھا۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس شخص سے فرمایا، اے بندہ خدا، اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ تو میرا شکر بہت کرتا ہے، تو شکر کرنا کم کر دے، میں تیری نعمتیں کم کر دوں گا۔ تو وہ شخص کہنے لگا، اے اللہ کے نبی، کیسے ہو سکتا ہے کہ جس اللہ نے مجھے انسان بنایا، آنکھیں دی، زبان دی، کان دیے، ہاتھ اور پیر سلامت دیے، اتنی زمانے میں مجھے عزت دی، اتنا مالدار بنایا، اس کا میں شکر کم کر دوں؟ اے اللہ کے نبی، مال بڑھے یا کم ہو لیکن میں کبھی اس کا شکر ادا کرنا کم نہیں کروں گا۔ تو موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، تمہارا مال بھی کبھی کم نہیں ہوگا، جاؤ۔ تھوڑے سی آگے چلے ہی تھے کہ اچانک وہ شخص ملا جو لاچار و مفلس تھا۔ اس نے جیسے ہی حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دیکھا تو اس نے کہا، اے نبی اللہ، آپ نے اللہ سے پوچھا؟ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، ہاں، اللہ کہتے ہیں تو میرا شکر نہیں کرتا، تو شکر کر، اللہ تعالیٰ اپنی نعمتیں تجھ پر بڑھا دے گا۔ تو وہ شخص کہنے لگا، اے اللہ کے نبی، میرے پاس دولت نہیں، نہ ہی اچھا لباس، اس پر میں اب کیا شکر کروں؟ پھٹے ہوئے کپڑوں کے ساتھ بھی کیا کوئی شکر کرتا ہے؟ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اے کمبخت، اپنی نگاہوں سے نہیں بلکہ کسی اور کی نگاہوں سے اپنے آپ کو دیکھ۔ اللہ تعالیٰ نے تجھے آنکھیں دی ہیں جس سے تو پوری دنیا دیکھتا ہے، تجھے زبان دی ہے جس سے تو بولتا ہے، تجھے کان دیے ہیں جس سے تو آواز سنتا ہے، تجھے ہاتھ دیے ہیں جس سے تو ہر چیز کو اٹھاتا ہے، پیر دیے ہیں جس سے تو چلتا ہے، کیا یہ نعمتیں کم ہیں؟ تو ان پہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر کر، اللہ تعالیٰ تجھے وہ بھی دے دے گا جو تو چاہتا ہے۔ تو وہ شخص کہنے لگا، نہیں، جب تک مجھے دولت نہیں ملے گی میں شکر بھی نہیں کروں گا۔ موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، تو بس تمہاری نعمتیں بھی کبھی نہیں بڑھیں گی۔ اللہ اکبر۔ ایک ضروری اطلاع، اگر آپ بھی کسی بزرگ یا اولیاء اللہ کا واقعہ ہمارے چینل سے شیئر کروانا چاہتے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ ہم ان بزرگ کا واقعہ، کرامات یا کوئی معلومات پیش کریں، تو آپ ہمیں کمنٹ میں ان کے بارے میں بتا سکتے ہیں، اور ہمارے فیس بک پیج پر آپ ہم سے